का तुर्की संचार उपग्रह अंतरिक्ष में भेज दिया है। तुर्की का ये नया उपग्रह नई टेक्नोलॉजी और उच्च क्षमता से लैस होगा। ये उपग्रह तुर्की को टेलीविजन सेवाएं प्रदान करेगा और तुर्की के ब्रॉडबैंड डेटा नेटवर्क में सुधार करेगा। इस अवसर पर तुर्की के राष्ट्रपति रजब तैयब एर्दोगान ने कहा कि तुर्की अगले 30 साल के लिए अंतरिक्ष में अपने कक्षीय अधिकारों को सुरक्षित कर रहा है। तुर्की का ये नया उपग्रह 4 महीने में अपनी कक्षा में बस जाएगा और 2021 की दूसरी छमाही में सेवा शुरू कर देगा। जैसे ही नया उपग्रह अंतरिक्षी कक्षा में पहुंच जाता है तो इसी के साथ अंतरिक्ष में तुर्की के उपग्रह की संख्या 7 हो जाएगी। एर्दोगान ने आगे बताया कि ये उपग्रह यूरोप, मिडल ईस्ट और अफ्रीका के बड़े क्षेत्रों के साथ साथ भूमध्य सागर और काला सागर क्षेत्र को भी कवर करेगा। इसी के साथ एर्दोगान ने बताया कि हम अगले साल अंतरिक्ष में एक और हाई रेजोल्यूशन का उपग्रह लॉन्च करने अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अज़्ज़ान मिल्लत इस्लामी आप तमाम उम्मती को मुफस्सल की तरफ सलाम अर्ज़ है। घर में बैठी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को मुफस्सल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तुर्की के ऊपर कितने मेहरबान है। ये दुनिया के सारे देश को, सारे ममालिक को ये देख कर सोचना चाहिए कि एक सच्चा इंसान, एक अच्छा इंसान कितनी तरक्की कर सकता है। मुल्क अगरचे उनका अफसर, उनका रहनुमा, उनका रहबर ईमानदारी से काम करे, सच्चाई पे चले, हक़ पे चले, हक़ का साथ दे, ये रजब तैयब एर्दोगान से सीख सकते हैं सारी दुनिया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सबसे पहले समंदर फाड़ कर उनको पेट्रोल से नवाजा, उसके बाद पहाड़ों के पहाड़े सोना नसीब फरमाए और अब एक नया मिसाइल जो उन्होंने छोड़े हैं जो 24 घंटे गश्त करते रहता, बग़ैर आराम करेंगे, यानी सारे यूरोप को, सारे अफ्रीका ममालिक को कहीं पे भी कोई भी अंगड़ाई ले रहे हैं तो उनको पता चल जाता। किसको? रजब तैयब एर्दोगान को। एक ऐसा सुपर पावर बनने जा रहा है तुर्की इस वक्त। ये इसका 7वां मिसाइल है साहब, ये 7वां मिसाइल है जो छोड़ा है रजब तैयब एर्दोगान, जो छोड़े हैं। बहुत अच्छे रहनुमा है भाई, उनको अल्लाह उनको सेहत से नवाजे, अल्लाह उनको हमेशा ऐसे खुश खुर्रम रखे, हर बला हर मुसीबत से उनको महफूज रखे। सारी दुनिया इस वक्त परेशान है, लेकिन उखाड़ कुछ नहीं सकती रजब तैयब एर्दोगान का, बिगाड़ कुछ नहीं सकती रजब तैयब एर्दोगान का, और रोक नहीं सकती रजब तैयब एर्दोगान को, क्योंकि अब वैसी ताकत बन चुके हैं। 117 साल तारीख को दोहराने के करीब पहुंच चुके हैं रजब तैयब एर्दोगान। 117 साल पहले तुर्की का यही हाल था, सारी दुनिया में राज करते थे तुर्की, सारी दुनिया में राज करते थे तुर्कन सारी दुनिया में राज करते थे। अब वो फिर वक्त आ गया, और जब से ये नए मिसाइल को जिस तरह छोड़ा है, खासकर फ्रांस को, स्पेन को, इटाली को, यूके के काफ़ी पेट में दर्द हो रहा, क्योंकि ये मिसाइल ऐसा बनाने के लिए ये लोग एक ज़माने से कोशिश करते रहे और नाकाम रहे। इनके साइंसदान एक ज़माने से कोशिश करते रहे और नाकामी हाथ लगी, और रजब तैयब एर्दोगान ने जब सोचा कर दिखाया, जो सोचा कर दिखाया। ये सब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मेहरबानी और करम है, उस पाके परवरदिगार, उस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का। तो इसीलिए आज हमको गौर करने की ज़रूरत है, आज हमको सोचने की ज़रूरत है। अगरचे हम साफ दिली से चले,
اگرچہ ہم ایمان سے چلے، ایمان پہ عمل کرے، حق پہ عمل کرے، اور اگرچہ ہم ہمارے پڑوسیوں کا ساتھ دے، پڑوسیوں کی ہمدردی میں رہے، کسی کے مشکل گھڑی میں، کسی کے مصیبت گھڑی میں اگرچہ ہم ساتھ دے، تو اللہ رب العزت خود بخود نوازتے ہیں، جس طرح ترکی کو نوازا گیا، جس طرح ترکی کو نوازا گیا۔ تو 2021 میں، یعنی یہ ابھی 11 مہینے کے بعد، جتنی طاقت ترکی کے پرس ترکی کے پاس ہوگی، کسی کے پاس نہیں ہوگی، کسی کے پاس نہیں ہوگی۔ دور دور تک ترکی کے قریب کوئی نہیں جا سکتے۔ اب یہ جو مخالفین ہیں، جو حسود رکھتے ہیں، جو جلتے ہیں مسلمانوں سے، اسلام سے، ان کو بڑی لگی ہے ابھی کس طرح ترکی کو روکا جائے، کس طرح ترکی کو پیچھے کیا جائے، کس طرح ترکی کو نقصان پہنچایا جائے۔ ایسے ہتھ کنڈے بہت استعمال کرے یہ لوگ، لیکن حاصل کچھ نہیں ہوا، حاصل کچھ نہیں ہوا۔ تو آپ لوگوں کو یہی کہوں گا میں، آپ لوگوں کو یہی سمجھاؤں گا میں، اللہ جب دیتا ہے تو چپر پھاڑ کے دیتا ہے، اللہ جب دیتا ہے تو چپر پھاڑ کے دیتا ہے۔ یہ مثال ہے، یہ مثال ہے۔ آج ہم نے دیکھ لیا، ان بھائی زیادہ وقت نہیں، ان 6 مہینے کے اندر ترکی کو اللہ رب العزت نے ہر چیز سے نوازے ہیں، ہر چیز سے اتنا دے رکھے ہیں۔ ابھی آنے والے 500 سال تک ترکی کو پیچھے مڑ کے دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور رہی بات یہ، رجب طیب اردگان ایک ایسے شیردل انسان ہے، ایک ایسے رہبر ہے، یہ سارے مسلمانوں کے دلوں پہ راج کر رہے ہیں، سارے مسلمانوں کے دلوں میں راج کر رہے ہیں، سارے مسلمانوں کے ہیرو بن چکے ہیں وہ۔ خاص کر ہمارے دیش کے، بھارت کے مسلمان، انڈیا کے مسلمان تو ان کو بہت دل و جان سے چاہتے ہیں، دل و جان سے، کیونکہ اس کی وجہ جیتی جاگتی ہمارا ایشو بابری مسجد، CAA، ٹیبل طلاق، ہر چیز میں کھل کر مخالفت کی، اور سب سے سامنے رہے یہ اور مرحوم کویت کے امیر الکویت صباح احمد الصباح۔ یہ ہم کبھی فراموش نہیں کریں گے۔ ہم نے جب کسی نے ہماری خدمت کی، جب ہمارے لیے اچھا سوچا، جب ہمارے لیے اچھا کہا، ہم ہمیشہ ہاتھ اٹھا کے دعا کریں گے اس رہبروں کو۔ بہرحال آپ لوگوں کو یہی دکھانا تھا۔ جب سے یہ میزائل تو کیا چھوڑے نہیں، ساری دنیا رو رہی ہے، ساری دنیا میں کہاں پہ، جہاں کہیں پہ بھی کچھ بھی ایسی حرکت بھی پتہ چل جائے گا ترکی کو۔ صرف ترکی کے سرزمین پہ نہیں، ترکی کے حدود میں نہیں، سارے یورپ میں، سارے افریقن کنٹری میں، یعنی سب کے باپ بن بیٹھا ہے ترکی اب اس وقت، سب کا باپ بن بیٹھا ہے، الحمدللہ۔ اور چلو ہمارے بھی بھارتی بھی وہاں پہ ترکی میں بہت انشاءاللہ بہت جا چکے ہیں اور جا رہے ہیں انشاءاللہ، نئے نئے ویزے نکل رہے ہیں۔ آپ لوگ یہ واٹس ایپ پہ بھیجنا بند کرو، پھر دیکھا میں میرے واٹس ایپ پہ چیک کرا بھائی، بہت ایسے پاسپورٹ کاپی تھے۔ برائے مہربانی AIMIM ابو فضل میسنجر پہ بھیجیے، اور آپ کے کانٹریکٹ نمبر، آپ کا جی میل، آپ کا یا واٹس ایپ نمبر بھیجیے۔ آپ لوگوں کو بہت جلد ویزا اور آفر لیٹر مل جائے گا، بغیر 1 روپیہ خرچہ کریں گے۔ ٹکٹ آپ کا ہوگا، کورونا نگیٹو رپورٹ آپ کی ہوگی، باقر کا سارا کچھ ترکی حکومت اپنی طرف سے کر رہی ہے، آپ لوگوں کو فری میں مل جائے گی۔ جس کے ویزے نکل چکے ہیں، جس کے آفر لیٹر آ چکے ہیں، وہ لوگ جلدی جلدی نکلنے کی کوشش کرو، اور کورونا نگیٹو رپورٹ لو، 48 گھنٹے پہلے کراؤ، تاکہ آپ لوگوں کو کوارنٹائن نہ دبئی میں ہو سکے، نہ ترکی میں ہو سکے، سیدھا آپ لوگوں کو چھوڑ دیا جائے۔ آپ لوگوں کو ہمیشہ بولتا ہوں، ہر وقت بولتا ہوں، ابھی بھی بول رہا ہوں آپ لوگوں کو، نکلتے جو وقت آپ لوگ کرائیے وہ۔ اور بعض ایسے رپورٹیں جو
आए हैं कोरोना नेगेटिव के, वैसे छोटे मोटे हॉस्पिटल से मत कराओ, बड़े हॉस्पिटल से कराओ, जो नेट पे वो लोग चेक करने के बाद उनको हॉस्पिटल का नाम नज़र आए। ऐसे आप लोग क्लिनिक से जो करा के लेके आए क्लिनिक से, ये यहाँ जिसका कोई नाम है ना निशान है, वैसा नहीं चाहिए। वही चाहिए जो नेट पे वो लोग चेक करते वक्त वो हॉस्पिटल का नाम निकले और उसको गवर्नमेंट अप्रूवल रहे, ये बहुत ज़रूरी है। देखो भाई, ऐसे काफ़ी लोग परेशान हो गए, उनको क्वारंटाइन होना पड़ा, क्योंकि वो लोग अपने बस्ती अपने एरिया के छोटे मोटे हॉस्पिटलों से करा के लेके आ लिए कि ये कुछ नहीं है बोल के, फिट बोल के मार लिए। अगर जो रिपोर्ट ऐसा नहीं, वो लोगों को पता चल जाता, वो लोगों को मालूम हो जाता कौन से हॉस्पिटल वो लोग चेक करते, जब तो नेट पे मारते वो लोगों को वो इल्म हो जाता वो चीज़ का। तो इसलिए आप लोगों की होशियारी ज़रा कम बताइए। क्या ख़र्चा होता आपको कोरोना नेगेटिव रिपोर्ट निकालने के लिए? 500-1000 रुपये से ज़्यादा तो नहीं होगा। तुम लोग उतना भी खर्च नहीं करे तो मैं क्या बोलूँ आप लोगों को, कुछ मैं बोला तो फिर तकलीफ़ हो जाएगी आप लोगों को, इसलिए नहीं बोलना चाह रहा हूँ मैं। बस अल्लाह से दुआ करूँगा कि अल्लाह आप लोगों को नेक हिदायत दे, अल्लाह आप लोगों को नेक तौफीक दे। अब तो 600-700 आदमी कम से कम परेशान हो रहे हैं। 15 दिन के लिए क्वारंटाइन हो गए वो लोग तुर्की में, 15 दिन के लिए क्वारंटाइन हो गए वो लोग। 15 दिन तक अंदर रहेंगे वो लोग स्कूलों में, 15 दिन तक उनको खिलाया जाएगा, दवाई दी जाएगी। वो जो दवाई देते वो दवाई खाना पड़ रहा उनको। अगर जो नहीं है वो बीमारी, तो बीमारी में मुब्तला हो जाएंगे, वो गोदाम में भर के रखे वैसा रहेगा। आप लोगों के दिमाग हैं, आप लोगों को किधर कुछ बोले तो तकलीफ़ हो जाती है भाई आप लोगों को, इसलिए मैं बोलना छोड़ दिया। तो मुनज़्ज़म रहिए, मुत्तहिद रहिए, नमाज़ों की पाबंदी करिए, माँ बाप की खिदमत करिए, बड़ों के अहकाम पे अमल करिए। अल्लाह आप लोगों को कामयाब करे। आप लोगों के लिए दुआ है अबू फज़ल की, अबू फज़ल के लिए भी दुआ कीजिए। अस्सलाम वालेकुम।